अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वैसे तो हम सब चाहते हैं कि पाकिस्तान के हालात अच्छे हों, पाकिस्तान के हालात मुश्किलात की तरफ ना जाए, अच्छाई की तरफ जाएं, और हम पाकिस्तान को तरक्की करता हुआ देखना चाहते हैं, कामयाब देखना चाहते हैं। लेकिन क्या ये सब कुछ सिर्फ एक शख्स पर मुनहसर है कि वो उसकी कोशिशें सिर्फ वही करे? हम सब कहते थे कि इमरान खान ऐसे इक़दामात करे, वैसे इक़दामात करे, लेकिन बज़ाते खुद क्या किसी भी पाकिस्तानी ने खुद को बदलने की कोशिश की है? क्या बज़ाते खुद आपने खुद को बदलने की कोशिश की है? पाकिस्तान में क्या कुछ नहीं होता। पाकिस्तान में 2 नंबरी कितनी होती है, हर काम में देख लें, हर इदारे में देख लें, करप्शन कितनी है। छोटे से छोटा तबका भी करप्ट है। आप इमरान खान को बातें बनाते हैं, आप इमरान खान को इल्जाम देते हैं कि इमरान खान ने तो महंगाई की थी, इमरान खान ने तो बहुत ज़्यादा गलत फैसले किए, ये वो अल्लाह भला तनी क्या कुछ इमरान खान के लिए कहा गया। लेकिन अब जो सूरत हाल है और जो हुकूमत अभी ज़बरदस्ती बनाई गई है, ये क्या कर रही है, ये क्या आवाम के हक में फैसले कर रही है, मुझे बताया जाए। इन्होंने तो मुल्क का और बेड़ा गर्क करना है, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम को अभी उस तरह से समझ लगी ही नहीं है कि हमारे साथ हो क्या रहा है। हम बजाते खुद को बदलना चाहते ही नहीं हैं, इसीलिए हम पर वापस ऐसे चोरों को मुसल्लत किया गया, क्योंकि हम ईमानदारी के साथ काम करना चाहते ही नहीं, हम वक्त की पाबंदी करना चाहते ही नहीं हैं, हम नज़्म व ज़ब्त के पाबंद होना चाहते ही नहीं हैं। इसकी मिसाल आप ऐसे ले लें कि जैसे किसी तकरीब में जाना हो और उसमें जो आपको इनवाइट मिलता है उसमें वक्त बताया जाता है कि इस वक्त पर आप सब ने आना है, लेकिन क्या होता है, हम कब जाते हैं, वो आप सबके सामने है। जो वक्त बताया जाता है उससे 2 घंटे लेट, 3 घंटे लेट वक्त पर तो जाते ही नहीं है। ये हाल है हमारा, ये हाल है हम पाकिस्तानियों का। आप इमरान खान की बात करते हो, आप इमरान खान पर सवाल उठाते रहे हो। अब तो इमरान खान की हुकूमत नहीं है, अब जिसकी हुकूमत है उससे सवाल क्यों नहीं करते? स्वीडन में जो हुआ उस हवाले से सवाल क्यों नहीं उठाया जाता? क्योंकि हम बजाते खुद किसी भी तरह के एहतजाज करने के अहल हैं ही नहीं। कोई भी मौजू हो, हम खुद बजाते खुद हम तब्दील होना ही नहीं चाहते। हम किसी काम को अच्छे से करना चाहते ही नहीं हैं। अगर पाकिस्तान का हर एक बंदा ये सोच ले कि अगर हमने खुद को बदल लिया तो पाकिस्तान के हालात बदल जाएंगे, अगर हम गलत काम करना छोड़ दें तो पाकिस्तान के हालात संवर जाएंगे, अगर हम रिश्वतखोरी छोड़ दें तो पाकिस्तान के हालात संवर जाएंगे, अगर हम ऐसे लोगों का साथ देना छोड़ दें तो पाकिस्तान के हालात संवर जाएंगे। क्यों नहीं संवर सकते? हम ये नहीं सोचते, हम बस ये देखते हैं कि जो हुकूमत आएगी बस वही हालात को तब्दील करे, वही हालात को बदले, वही पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेकर जाए। हुकूमत तो करते हैं, अगर आपका हुक्मरान सही से काम करने वाला होता है तो बदकिस्मती से अक्सर लोग उसका साथ नहीं देते, उसके किए गए फैसलों पर अमल नहीं करते। आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि इमरान खान की हुकूमत के दौरान बहुत से ऐसे फैसले थे जिस पर सब ने एतराज़ किया कि ये नहीं होना चाहिए। इसकी सबसे बड़ी मिसाल मैं आप सबको ये देती हूँ कि हम पाकिस्तानी जब पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो हर तरह के कानून को फॉलो करते हैं, कानून की पाबंदी करते हैं, ट्रैफिक रूल्स का ख्याल करते हैं, हर जगह के कानून का ख्याल करते हैं, बहुत ही एक महज़िब शहरी होने का दिखावा करते हैं वहाँ पर, लेकिन बताते खुद होते नहीं हैं। पाकिस्तान से बाहर हम सिर्फ दिखावा करते हैं कि हम बहुत ही महज़िब शहरी हैं। नहीं, हम महज़िब तब कहलाएंगे जब आप अपने मुल्क के अंदर कानून की पाबंदी करेंगे, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करेंगे, ईमानदारी के साथ काम करेंगे।
تب آپ کہلاؤ گے ایک مہذب شہری۔ یہ کوئی بات نہیں ہے کہ پاکستان سے باہر تو آپ قانون کی پابندی کرو گے، ٹیکس بھی دو گے، جرمانے بھی ادا کرو گے، لیکن جب پاکستان کی بات آئے تو آپ کو ساری باتیں بھول جاتی ہیں۔ آپ بھول جاتے ہو کہ ٹیکس دینا ہوتا ہے، آپ بھول جاتے ہو کہ اگر کوئی ٹریفک رول توڑا ہے تو اس کا جرمانہ بھرنا ہے۔ ہم اس کے بجائے کرتے کیا ہیں؟ ٹریفک وارڈن کو ہم رشوت دے دیتے اور جان چھڑاتے۔ کیا ایسا نہیں ہوتا؟ کیا پاکستان کی عوام ایسا نہیں کرتی؟ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جو پاکستان میں قانون کی پابندی کرتے ہیں؟ 100 میں سے کتنے لوگ ہوں گے؟ 0.5 ہوں گے، چلیں 1% ہو گئے یا پھر 2%، بس اس سے زیادہ تعداد نہیں ہو سکتی جو قانون کی پابندی کرتے ہوں، جو ٹریفک رولز کا خیال کرتے ہوں، جو ایک اچھا شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوں۔ گاڑی میں آپ کہیں جا رہے ہوں تو ہم کیا دیکھتے ہیں؟ گاڑی کا شیشہ نیچے ہوتا ہے، جو بھی آپ نے کھایا پیا ریپر سارے کھڑکی سے باہر۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ ہم پاکستان کو اپنا گھر نہیں سمجھتے۔ جیسے آپ اپنا گھر صاف ستھرا رکھتے ہیں ویسے پاکستان کو صاف ستھرا کیوں نہیں رکھ سکتے؟ یہ ہمارے لیے شرمندگی کی بات ہے کہ ہم اپنے ملک کو صاف نہیں رکھتے۔ آپ پاکستان کے مختلف علاقوں میں چلے جائیں جہاں ٹورزم کو وائرل کیا جاتا ہے، پھیلایا جاتا ہے، تو وہاں کی کیا حالت ہوتی ہے؟ ہم سب کے سامنے ہے، ہر جگہ ریپرز وغیرہ پڑی ہوتی ہیں، ہر جگہ کچرا ہوتا ہے۔ ہاں، پاکستان کی خوبصورت سے خوبصورت جگہ کو ہم نے اس طرح سے کر دیا ہے تو کون آئے گا آپ کے ملک میں؟ کون آپ کے ملک کی سیر کرنے کو آئے گا؟ کچھ سیکنڈز بھی صفائی رہنے نہیں دیا جاتا، اور اس بات سے کوئی بھی اختلاف کر نہیں سکتا، کیونکہ یہ بات حقیقت ہے۔ یہ صرف کراچی کی بات نہیں ہے، یہ لاہور کی بات نہیں ہے، یہ پاکستان کے ہر شہر کی بات ہے، کیونکہ پاکستان کے ہر شہر میں ایسے لوگ رہتے ہیں جو صفائی پسند ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ گاڑی سے باہر ریپر پھینکنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ اس میں دراصل قصور ان کا ہوتا ہے جو جرمانے نہیں کرتے، جو بذات خود اس چیز کو برا نہیں سمجھتے، جو بذات خود اس بات پر عمل نہیں کرتے، تو پھر عام عوام کیا کرے گی؟ وہ بھی یہی حرکت کرے گی۔ ہم نے پاکستان کو اگر ترقی یافتہ ملک بنانا ہے، اگر ہم نے پاکستان کو سب کی نظروں میں بہترین ملک بنانا ہے تو بذات خود پہل کرنی ہوگی۔ اگر ہم خود کو نہیں بدلیں گے تو پاکستان کے حالات نہیں بدل سکتے، کیونکہ یہ بات تو سب نے سنی ہوئی ہے کہ اس قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتی جب تک وہ خود بدلنا نہیں چاہیں۔ جب تک آپ لوگ خود بدلنا نہیں چاہو گے، حالات نہیں بدلیں گے، حالات ویسے کے ویسے ہی رہیں گے۔ خدارا پاکستان کا سوچ کے ایسے حرکتیں نہیں کریں جو آپ کے ملک کا نام خراب کرے۔ اچھا شہری بنے، اچھا شہری ہونے کا ثبوت دے، صرف پاکستان سے باہر نہیں، پاکستان میں بھی۔ اگر پاکستان کے باہر قانون کی پابندی کر سکتے ہو نا تو پاکستان کے اندر بھی کر سکتے ہو۔ رشوت اگر آپ نہیں دو گے تو کوئی بھی نہیں دے گا۔ ایک ایک کر کے پہل کریں تو صحیح۔ آپ عمل کریں گے تو آپ کے دیکھا دیکھی اور لوگ بھی کریں گے۔ پہل تو کریں، ایک قدم تو اٹھائیں۔ قطرہ قطرہ کر کے سمندر بنتا ہے، تو اگر آپ اپنی طرف سے ایک ایسا کام کریں گے تو کیا پتا آپ کو دیکھا دیکھی اور لوگ بھی کریں، لیکن کریں تو صحیح۔ ایک اچھا شہری، ایک اچھا پاکستانی ہونے کا ثبوت تو دیں۔ یہ سب ٹویٹر پر، فیس بک پر، واٹس ایپ پر ہر جگہ کہہ تو دیتے ہیں کہ ہم اچھے شہری ہیں، لیکن عمل کرنے کی بات آئے تو ہم پیچھے ہٹ جاتے ہیں، ہم عمل کر ہی نہیں سکتے۔ یہ تو
کچھ ایسی چیزیں ہیں، کچھ ایسی باتیں ہیں جو آج میں نے کہی ہیں، جو کہ ہر پاکستانی کو سوچنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہے، پاکستان کے حالات کیوں نہیں بدلتے؟ کیا یہ صرف ایک ہی شخص کا کام ہے یا پوری قوم کا کام ہے کہ ہم سب مل کر پاکستان کے حالات کو صحیح کریں؟ خود کو بدلیں گے تو پاکستان کے حالات بدلیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔